बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुहम्मदुन अहमदुन हामिदुन महमूदुन कासिमुन आखिरुन फातिहुन शाहिदुन आशिरुन रशीदुन मशूदुन बशीरुन नज़ीर दाइन शाफिन हादिन महतिब मुंजिल्लाहि रसूल आखिर तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि रमज़ान मुबारक आखिर इसका मकसद क्या है। सुबह से लेकर शाम तक इंसान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए भूखा रहता है। हालांकि वो चीजें हलाल हैं, लेकिन वो हलाल चीजों को भी नहीं छू सकता। तो इसका मकसद क्या है? क्योंकि इस्लाम में हर चीज से कोई ना कोई मकसद बताया गया है। रमजान का मकसद क्या है? तो सबसे पहले हमें रमजान का मुआयनी और महफूज समझना होगा। अरबी जबान में रमजान का मादा जो मतलब है वो है रमज़ान, जिसके मतलब है सख्त गर्मी, तपिश। यानी जब रोजेदार भूख को, प्यास को बर्दाश्त करता है सिर्फ अल्लाह के लिए, तो इसका जो मादा निकला है वो निकला है गर्मी, शदीद गर्मी और तपिश को बर्दाश्त करना। तो रमजान के मतलब से ही आपको मतलब समझ में आ रहा है। मुल्ला अली कारी एक और मतलब भी फरमाते हैं, जो फरमाते हैं कि अरबी ज़बान में रमजान जो है वो निकला है सख्त गर्म जमीन। तो इसका मतलब ये हुआ कि रमज़ान का मतलब सख्त गर्म ही हुआ, यानी किसी चीज़ को बर्दाश्त करना। अब कुछ लोग कहते हैं कि भाई हमसे रोज़ा नहीं रखा जाता, ये है वो है। तो जिसका मतलब ये है, यानी सख्त चीज़ को बर्दाश्त करना, सख्त गर्म। किसके लिए? सिर्फ अल्लाह के लिए। तो कोशिश करें कि रोज़ा रखा करें, क्योंकि इम्तिहान वो होता है जब इम्तिहान मुश्किल ही नहीं तो वो फिर इम्तिहान कैसा? जब मोहब्बत में सितम ही नहीं तो फिर वो मोहब्बत की आजमाइश कैसी? तो रमज़ान के आपको मुआयनी से ही बात समझ में आ गई कि रमज़ान का मुआयनी है क्या? सख्त गर्मी और तपिश। तो दूसरा सवाल कि अरकान इस्लाम में रोज़ा कौन सा रुकन है? तो अरकान इस्लाम में रोज़ा तीसरा रुकन है। तो क्या रोज़ा पहली उम्मतों पर भी फ़र्ज था? जी हाँ, सूरह अल-बकरा में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि पहली उम्मतों पर भी रोज़ा फ़र्ज किया गया था। अरे कुछ फ़र्क था, लेकिन फ़र्ज था। अब रोजे रखने का मकसद क्या है? आखिर रोजा क्यों रखा जाता है? कोई ना कोई मकसद होता है। तो इसका मकसद भी अल्लाह ताला ने खुद फरमाया। सूरह अल-बकरा में फरमाते हैं कि जिस तरह पहली उम्मतों पर रोजा फर्ज किया गया था, तुम पर भी फर्ज है। क्यों? ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। तो अल्लाह ताला ने खुद ही मतलब बता दिया, मकसद बता दिया, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। अब रोजा सुबह से लेकर शाम तक इंसान हलाल चीजों को भी छूता तक नहीं। हालांकि पानी हलाल है, खाना पीना हलाल है, लेकिन उन हलाल चीजों को भी छू नहीं सकता। क्यों? ताकि तुम्हें तकवा पैदा हो। अब तकवा क्या है? तकवा वो है जो अल्लाह को नापसंद हो उसको छोड़ देना, उस चीज को रद्द कर देना, ताकि तुम्हें वो सेल्फ पावर इंक्रीज हो जाए, तुम्हें कंट्रोल पैदा हो जाए। वो जो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि हम अपनी जिंदगी में दो ट्रैक पर चलते हैं। किस तरह? इश्क कातिल से भी, मकतूल से हमदर्दी भी। ये बता किससे मोहब्बत की जज़ा मांगेगा? सजदा खालिक को भी, इबलीस से याराना भी। हश्र में किससे अकीदत का सिला मांगे? यानी एक तरफ तो हम खुदा से भी जुड़ते हैं, नमाजें भी पढ़ ली, और दूसरी तरफ हमसे गुनाह भी हो जाता है। तो हम डबल ट्रैक पे चलते हैं। तो तकवा तुम्हें पैदा होता कि तुम एक ट्रैक से उतर जाओ और सिर्फ एक ट्रैक पर उसके साथ जुड़ जाओ, तुम्हें तकवा पैदा हो जाए। मौलाना रूम यहाँ एक हिकमत पेश करते हैं। मौलाना रूम आपको मिसाल देकर बात समझाता, आपको बात समझ में आएगी। मौलाना रूम फरमाते हैं कि मजनू एक दिन लैला को मिलने निकला ऊंटनी के ऊपर। ऊंटनी के रास्ते में बच्चा कर दिया। मजनू की मंजिल क्या थी? लैला को मिलना। अब वो ऊंट के ऊपर जा रहा है। अब जब मजनू लैला के इश्क में उससे ऋषि आती है तो उसके हाथ से रस्सी छूट जाती है। तो ऊंटनी वापस उड़ती है अपने बच्चे की तरफ। जब मजनू को होश आता है वो रस्सी को पकड़ता है, वो ऊंटनी को ले जाता है लैला की तरफ। मजनू की मंजिल लैला, ऊंटनी की मंजिल अपना बच्चा। होता क्या है? इस तरह कई दिन गुजर जाते हैं, ना ऊंटनी अपनी मंजिल पे पहुंचती है, ना मजनू अपनी मंजिल पे पहुंचता है।
راستے میں ہی ریگستان میں کئی دن گزر جاتے ہیں، گویا جہاں سے سفر شروع کیا تھا وہاں پہ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ہم اپنی زندگی میں مرغوب فرماتے ہیں کہ تم اپنی زندگی پر غور کرو، کیا تم اپنی زندگی میں سفر طے بھی کر رہے ہو، منزل پہ پہنچ بھی رہے ہو، کیا تمہیں تقویٰ پیدا ہو بھی رہا ہے، کیا تم اللہ کے قریب بھی ہو رہے ہو؟ علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ سجدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، یعنی وہ سجدہ تلاش کر جو تیری دنیا بدل دے، جو تجھے اس کے قریب لے جائے۔ تو رمضان مبارک کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ تم پرہیزگار، تمہیں تقویٰ پیدا ہو جائے، دن سے لے کر رات تک تم اس ہر چیز کو چھوڑ دو جو خدا کو پسند نہیں ہے، اور اس ہر چیز سے جڑ جاؤ جو خدا کو پسند ہے۔ تو اس میں تاکہ تمہیں 11 مہینے جب تم حلال چیز کو بھی نہیں چھو سکتے، تمہیں ایک سیلف پاور آ جائے گی، تاکہ تم 11 مہینے باقی تمہیں پریکٹس ہو جائے، تاکہ تم چیزوں سے بچ سکو، تم ایک ٹریک پہ آ سکو اور اس کی محبت میں مبتلا ہو سکو، تاکہ تمہیں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ اب رمضان مبارک آقا دو جہاں حدیث سے سنتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف کا استقبال کرتے تھے، صحابہ سے پوچھتے تھے کہ تم کس کا استقبال کرو گے اور کون تمہارا استقبال کرنے کے لیے آ رہا ہے؟ تو صحابہ پوچھتے تھے حضور کیا کوئی وحی اترنے والی ہے، کیا کوئی دشمن سے جنگ ہونے والی ہے؟ تو حضور فرماتے تھے نہیں، رمضان آنے والا ہے اور رمضان کی پہلی رات اللہ سب کو بخش دیتا ہے۔ اب حضور نے فرمایا، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ میری امت کو 5 تحفے ملے ہیں، اس سے پہلے کسی نبی کو یہ تحفے نہیں ملے۔ وہ 5 تحفے کیا ہیں؟ پہلا تحفہ، جب رمضان کی رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ نظر فرماتا ہے لوگوں پر، جس پر اس کی کرم کی نظر آ جائے تو اسے کبھی عذاب نہیں دیتا۔ دوسرا کہ جب ہم روزہ کھولتے ہیں تو ہماری منہ کی خوشبو اللہ تعالیٰ کو کستوری سے بھی زیادہ اچھی لگتی ہے۔ تیسرا کہ فرشتے دن رات دعا کرتے ہیں ہمارے مولا ہمیں بخش دے۔ چوتھا یہ کہ اللہ تعالیٰ جنت کو حکم دیتا ہے کہ جنت تیاری کر لے، میرے بندے دنیا کی آزمائشوں میں تھک ہار کر میری در رحمت پہ پہنچنے والے ہیں اور یہاں وہ سکون کریں گے۔ اور 5واں یہ کہ رمضان کے آخری دن اللہ سب کو بخش دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی صدقہ ہے، لیکن جسم کا صدقہ روزہ ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے فرمایا، اس میں بھی ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب رمضان شروع ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ تو حضور خود رمضان کی ہر وقت دعا کرتے تھے، بڑے خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ کون تمہارا استقبال کرے، تم کس کا استقبال کرو گے؟ تو رمضان مبارک ایک ایسا مہینہ ہے جس میں ہم موقع ملتا ہے کہ ہم اللہ سے جڑ سکیں، تاکہ ہم اللہ سے محبت میں ڈوب سکیں، ہم اس کی محبت، اس کے ہمیں تقویٰ پیدا ہو سکے۔ تو یہ رمضان کے مہینے تھے۔ تو ایک اور حدیث پاک بھی ہے جس نے فرمایا کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک دن روزہ رکھا تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت سے دور کر دیتا ہے، 70 سال کی مسافت اس کے چہرے کو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان میں اللہ تعالیٰ سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں رمضان کا اصل مقصد حاصل ہونے کی